उम्मती बना के मजहब आले सुन्नत वल जमात के साथ वाबस्ता फरमाए। आले सुन्नत वल जमात का अकीदा, कायदा, कानून, दस्तूर, मंशूर क्या है? जो खुदा को वहदहू ला शरीक मानते हैं, न उसकी जात में कोई शरीक है, न उसकी सिफात में कोई शरीक है। मखलूक में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फखरुल अव्वलीन वल आखिरीन, खातिमुन नबिय्यीन मानते हैं। उनके बाद तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनके बाद तमाम सहाबा, खसूसन अहले बैत अज़्ज़ाम, शहीदान करबला, शहीदान बदर, शहीदान उहद, ताबईन, तब ताबईन, सालिहीन, उलमा, मशाइख को सच और बरहक माना। मैं आपके सामने लच्छेदार तकरीर नहीं करूंगा, सादी तकरीर करूंगा कि अक्सर गांव के लोग बैठे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे 20 जुबानें आती हैं। कोई बंदा जिस जुबान में बात कर ले, जिस जुबान में तकरीर करा रहे हमें आती है, लेकिन ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास हम पे निगाह, उनकी औलाद होने की हैसियत से, सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी की औलाद होने की हैसियत से, इस वक्त जो हजूर गौसे पाक का गदी नशीन है सैयद सालिम अल गिलानी, वो मेरे हाथ पे बैत भी है, मेरा खलीफा भी है और वहां गदी नशीन भी, और मेरी फुफ्फी का पोता भी। जब उनके वालिद यूसुफ अल गिलानी फौत हुए तो आपके यहाँ के बड़े पीर और इंडिया के बड़े बड़े पीर और दमिश्क के और उर्दन के बड़े बड़े पीर वहां मौजूद थे, लेकिन वहां सैयदा ज़ैनब खातून के जो गदी नशीन है, शेख अल्लाह उनका नाम है, वो उठे और मेरा हाथ पकड़ा और मुझे मिसल्ले पे खड़ा कर। मैंने कहा ये बड़े बड़े पीर बैठे हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का गदी नशीन है, ख्वाजा निजाम साहब का है, ख्वाजा फरीद साहब का है, ख्वाजा साबिर क्लियर का है और मुजद्दिद अल-फिसानी का गदी नशीन है। मैंने कहा, उसने कहा नहीं, ये आपके ऐलानी सैयद हैं और ये आपके रिश्तेदार हैं, आप इन्हें नमाज पढ़ानी है, आप इन्हें इसको बैत करना है। आल है तो पगड़ी बांध दो, आल नहीं तो दुआ करो। फिर आहल था, तरबियत याफ्ता हमारा था, हमने बैत भी किया, खिलाफत भी, आज वो काम कर रहा है। बहरहाल पूरी कायनात की, मेरी और आपकी और पूरी कायनात की जो कामयाबी है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नतों में। अगर हम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नतें आई, हम कामयाब हैं, और अगर हम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नतें ना आई, लाखों दावे करते रहे, कोई कामयाब नहीं। इस बात का बहुत ज्यादा ख्याल करें। और जब भी आप किसी महफिल में जाओ, अपने पीरों को मिलने जाओ, किसी आले रसूल को मिलने जाओ, किसी मौलवी साहब की महफिल में जाओ, किसी डॉक्टर प्रोफेसर की महफिल में जाओ, तो याद रखना 2 रकात नफल पहले पढ़ो कि अल्लाह जो तेरा नूर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उतर रहा है, बरस रहा है, उनका नूर तमाम अंबिया इस्लाम, तमाम सहाबा, खसूसन खुलफाए राशिदीन पे बरस कर, तमाम औलिया अल्लाह पे बरस कर, इस खानका वालों पे, इस पीर साहब पे, इस मौलवी साहब पे, इस महफिल पे बरस रहा है, तो अल्लाह तू मुझे नसीब कर। फिर तू दरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते जा, फिर अल्लाह ताला का नूर हुआ तो वो तुझे दे दे, वो मिल जाए। अब मैं अपनी आयत की तरफ आता हूं कि वक्त मुख्तसर है। मिन्हा खलकनाकुम, इंसान तुझे मैंने इस मिट्टी से पैदा किया, इंसान व मिन्हा नुखरिजुकुम, मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम, इंसान फिर तुझे मैंने इस मिट्टी के अंदर दाखिल करना है, व मिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, इंसान फिर तुझे मैंने इस जमीन से निकालना। अब इंसान अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात करे, हलाल को हलाल कहे, हराम को हराम कहे, मोटी जुबान में, सादी जुबान में मैं आपसे कहता हूं, अगर इंसान जिसको हमने पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, जिसने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस बात को बुरा फरमाया है वो सब मेरे लिए भी सादी जुबान, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस बात को अच्छा फरमाया है वो सबके लिए। इस बात को पल्ले के साथ बांध लो। अगर इंसान अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात को मानता है, नमाज को पाबंदी के साथ जमात के साथ पढ़ता है, नमाज पढ़ने वाले की बात को सुनता है,
نماز پڑھنے والوں پہ تبرے نہیں بولتا، قرآن پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، قرآن والوں کی خدمت کرتا ہے، نعت پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، سنتا ہے، سناتا ہے اور نعت والوں کو نوازتا ہے، یتیم بچوں کا خیال کرتا ہے۔ حضور نے فرمایا کوئی بندہ یتیم بچوں کے سر پہ ایک دفعہ ہاتھ رکھ لے، جتنے ہاتھ کے نیچے بال آئیں گے اللہ اس کے گناہ اتنے معاف۔ اور انسان اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کو مانتا ہے تو پھر قرآن کہتا ہے لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ۔ سبحان اللہ۔ بعض لوگ فتوے لگاتے پیرا قرآن نہیں آنا۔ الحمدللہ میں نے جامعہ ازہر اور مدینہ یونیورسٹی میں پڑھا ہے، کیلیفورنیا پڑھا ہے، وہاں گلاسکو پڑھا ہے، پی ایچ ڈی وہاں سے کی ہے، پی ایچ ڈی آکسفورڈ یونیورسٹی سے کی ہے۔ الحمدللہ 4 لاکھ حدیثوں کا 54 سال ہو گئے، 54 سال ہو گئے میں حرم شریف جا رہا ہوں۔ حج پہ بھی اللہ لے جاتے ہیں، رمضان میں بھی لے جاتے ہیں، ربیع الاول میں بھی لے جاتے ہیں۔ کئی حج کے خطبے خود پڑھے، کئی دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی پہ آخری دعائیں کرائی ہیں۔ 50 لاکھ لوگ ہمارے پیچھے۔ یہ بات، یہ خدمت اور یہ صلہ کہاں سے ملا؟ اپنی ماں کی خدمت۔ زندگی میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کے یہ بات کہتا ہوں، زندگی میں 20 مرتبہ گھر گئے لیکن ماں کو پیٹ نہیں کی، تو ان کی یہ برکت ہے۔ یہ پریشان خٹک کے بھتیجے بیٹھے ہیں جو 51 ملکوں کی یونیورسٹیوں کے چانسلر تھے، ان کے داماد بھی ہیں، میرے ہاتھ پہ بیٹھے ہیں، میرے ساتھ اکثر حرم میں ہوتے ہیں۔ ان سے پوچھ لو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ کسی کے لیے نہیں کھلتا لیکن میرے لیے کھلتا۔ سبحان اللہ۔ یہ میری ماں کی صدقہ اور میرے پیر کی صدقہ کہ میرا باپ میرا پیر تھا، اس کے بعد میرا پیر سید عبد المعبود شاہ صاحب تھے جنہوں نے 140 حج کیے تھے، 169 سال عمر۔ یہ رفاقت ایک نابینا فوجی یہاں بیٹھا ہے ایئر فورس کا، اس سے پوچھ لو کہ ایئر فورس کے بڑے بڑے جرنیل ہمارے مرید تھے، اور جب ہمارا موڈ نہیں ہوتا تو ہم میاں نواز شریف جیسے آدمی کو، مشرف جیسے آدمی کو اپنی خانقاہ سے واپس بھیج دیتے۔ سبحان اللہ۔ یہ یاد رکھیں، آج بھی اگر آپ اپنی ماں کی بات کو مانیں گے، اللہ اور اللہ کے رسول کے بعد ماں کی بات کو مانو گے، حضور نے فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ غور سے سننا میری بات، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور جنت کا دروازہ باپ ہے۔ یہ نہیں کہ تو دبئی سے اور کھاریاں سے بڑے سونے کے کنگن لا ماں کو تو پہنا دے لیکن باپ کو سکا ساگ دے، نہیں، یہ بات نہیں، یہ یاد رکھنا۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت اور جنت کا دروازہ جو ہے وہ باپ ہے، دروازے سے گزرو گے تو جنت ملے گی۔ یاد رکھو، قرآن کہتا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، تابعداری کرو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرو، احسان کا معنی ان کا حکم مانو۔ یاد رکھو، اور آگے قرآن کہتا ہے اف ولا تنہرہما قولا کریما، آپ اپنے والدین کو اف تک نہ کہیں، قولا کریما، حلیمی والی بات کریں، پیار والی بات کریں۔ یاد رکھو، باپ مر جائے بندہ یتیم نہیں ہوتا، ماں بڑا کر لے۔ جی پٹھے پٹھے، آپ یہاں یہ پٹھے پٹھے ہوتے ہیں نا، پٹھے پٹھے لا کر بھینس رکھ کے گائے رکھ کر اس کا دودھ گجرات میں بیچ کر بھی بچوں کو پڑھا لیتے، لیکن جب ماں فوت ہو جائے پھر انسان یتیم ہو جائے۔ حضرت موسیٰ کو حکم ہو رہا ہے کہ موسیٰ اب تو کوتور پہاڑ پہ تو آ رہا ہے لیکن قدم کو سنبھل کر رکھ، ٹکا کے رکھ کہ آج تیری ماں نہیں ہے۔ یاد رکھنا۔ اور آگے مجھے ان کا نام تو نہیں آتا، یہ بیان کر رہے تھے کہ جب زمان اور زمین اور آسمان، اس کے اندر جتنی چیزیں ہیں اللہ سب کو تباہ کر دے گا، ختم کر دے گا، پھر اللہ رہ جائے گا۔ فرشتوں نے پوچھا کہ یا اللہ جب تو رہ جائے گا پھر تو کیا کرے گا؟ مشکوٰۃ شریف کی حدیث بیان کر رہا ہوں،
تو